अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सजाद और आप लोग देख रहे हो सजाद मलिक व्लॉग यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि हमने अपने काले तीतर को खुराक कैसे देनी है। अगर सर्दियों का सीज़न है तो हमने उसको कैसे खुराक देनी है, और अगर गर्मियों का सीज़न है तो हमने अपने काले तीतर को कैसे खुराक देनी है। यार, एक तीतर का जो बिगाड़ होता है या एक तीतर का जो सवार होता है ना, उसमें सबसे पीछे जो उसके मतलब सारी बातों के पीछे जो एक हाथ होता है ना, उसके मालिक का हाथ होता है। ठीक है, तीतर को अगर कोई बिगाड़ता है तो उसका मालिक बिगाड़ता है, अगर तीतर को कोई बनाता है या संवारता है तो उसका मालिक संवारता है। तो आज मैं सारी आप लोगों की कन्फ्यूजन और आप लोगों का जो मिसअंडरस्टैंडिंग है वो सारी चीज़ें मैं आज इस वीडियो में आपके डाउट क्लियर करने वाला हूँ, आपकी परेशानियों का हल निकालने वाला हूँ कि ये सारा कुछ काम हम कैसे कर देते हैं। तो यार, आप क्या करते हो कि आप अपने तीतर पर गलत नुस्खेबाजी करते हो और गलत उसको नुस्खे देते हो और गलत खुराकें देते हो, जिसकी वजह से आपका एक अच्छा जो है ना तीतर वो ख़राब हो सकता है। और अगर पहले से ख़राब तीतर है तो वो मज़ीद ख़राबी की तरफ चला जाता है, वो जो है अच्छाई की तरफ नहीं आता, वो बुराई की तरफ चला जाता है। तो क्या होता है कि यार, हर जो नुस्खा है ना, यूट्यूब पर बड़े अच्छे उस्तादों की वीडियो है, बड़े अच्छे उस्तादों के चैनल हैं और बड़े ही उन्होंने अच्छे नुस्खे जो हैं वो अपलोड किए हुए हैं। लेकिन यार, याद रखना यहाँ पर एक बात कि हर नुस्खा आपके तीतर के लिए नहीं है, हर खुराक आपके तीतर के लिए नहीं है। जो खुराक आपके तीतर के लिए है वही आपके तीतर पर वर्क भी करेगी और वही आपके तीतर पर असर अंदाज करेगी। जो बाकी सारी खुराकें आपके तीतर के लिए जो है वो नहीं बनी हुई हैं, वो आपके तीतर पर असर अंदाज नहीं करेंगी। तो इंशाल्लाह मैं अभी आज की इस वीडियो में सब कुछ क्लियर करने वाला हूँ कि आपके तीतर के लिए कौन सी खुराक जो है वो बनी हुई है। तो यार, आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले अपने तीतर को देखना है। ठीक है, कि आपका तीतर किस कैटेगरी का है, आपके तीतर की क्या पोजीशन है, आपके तीतर की क्या नौइयत है और किस हिसाब और किस स्टेज में आपका तीतर पड़ा हुआ है। ठीक है, चुप तीतर पर आपने खुदारा कोई भी नुस्खेबाजी नहीं करनी है। यार, आप टाइम भी ज़ाया करोगे, अपना पैसा भी ज़ाया करोगे, अपना अच्छा खासा परिंदा भी ज़ाया करोगे और कोई नुस्खा कोई खुराक जो है वो आपके तीतर पर असर और वर्क भी नहीं करेगी। तो आपने क्या करना है, मैं अभी अभी देखो यार, बादाम है, अखरोट है, पिस्ता है, चलगोज़ा है, शहद है, चने हैं भुने हुए, फलान है, ढिमकान है, चार मगज़ है, सफ़ेद मूसली, इससे हर बंदा वाकिफ़ है। आजकल कौन सा बंदा है जो इन चीज़ों से वाकिफ़, जो वाकफ़ियत नहीं रखता, आप मुझे ये बता दो। और दूसरी चीज़, मैं अखरोट खा रहा हूँ, आप खा रहे हो, दूसरा खा रहे हो, तीसरा खा रहे हो, बादाम मैं खा रहा हूँ, दूसरा खा रहे हो, तीसरा खा रहे हो। तो बादाम बादाम ही है, एक खुश्क फ्रूट है यार, एक ताकत वाली चीज़ है। हर बच्चे बच्चे को पता है कि ये ताकत वाली चीज़ें हैं, और हम अपने तीतरों को ये नुस्खे क्यों इस्तेमाल कराते हैं, ताकत में आने के लिए, ताकत के लिए उसको जो है हम ये चीज़ें अप्लाई कराते हैं। अच्छा, यहाँ पर मैं अभी आपको एक मिसाल देता हूँ। एक नौजवान लड़का है, मज़दूर है, यंग है, सुबह से लेकर शाम तक मिस्त्रियों के साथ मज़दूरी करता है। सुबह से लेकर शाम तक वो हार्ड वर्किंग है, वो सख्त वो काम करता है। तो यार, उसको तो चाहिए कि उसके लिए अच्छी और ताकत वाली खुराकें हों। ठीक है, उसको ज़रूरत भी है, उसको ये चीज़ें देनी बनती भी हैं, क्योंकि वो बेचारा सुबह से लेकर शाम तक मिस्त्रियों के साथ मज़दूरी करता है, काम करता है, थकता है, उसकी मेहनत लगती है, उसका ज़ोर लगता है, उसकी ताकत ज़ाया होती है, सब कुछ उसका ज़ाया होता है, एनर्जी वेस्ट होती है, जिसकी वजह से उसको ताकत की खुराकों की ज़रूरत बहुत ज़्यादा, उसके जिस्म को ताकत वाली खुराकों की ज़रूरत होती है। अच्छा, उसके बरक्स एक दूसरा बंदा है, बेचारा वो मज़दूर है, कमज़ोर है, या उसको कोई उसकी टांग टूट गई है, या उसको कोई बाजू का मसला है, या मिसाल के तौर पर वो ऐसा बंदा है, बीमार है, वो चारपाई पर पड़ा हुआ है, वो उठ नहीं सकता, चल नहीं सकता, काम नहीं कर सकता। तो यार, एक बंदा है वो मिस्त्रियों के साथ काम कर रहा है, एक बंदा है वो चारपाई के ऊपर पड़ा हुआ है। मेरी मिसाल को अभी आपने गौर से सुनना है। तो वो उसको तो आधी रोटी या रोटी जो चारपाई पर बंदा पड़ा हुआ है मुश्किल से हजम होगी। ठीक हो गया जी, यहाँ तक बात क्लियर हो गई। उसको आप एक रोटी दो, दो रोटी दो, मुश्किल से उसकी हज़म होगी, क्योंकि वो बेचारा चल नहीं रहा, फिर नहीं रहा, एक्सरसाइज नहीं कर रहा, कोई अपने जिस्म को वर्जिश नहीं दे रहा, ज़ोर नहीं लगा रहा, तो उसकी रोटी मुश्किल से हज़म होगी। अब यही मिसाल आज आप लोगों ने ज़हन नशीन कर लेनी है, बिल्कुल ये मेरी बात आपने पल्ले बांध लेनी है। ठीक हो गया, बिल्कुल ज़हन में रख लेनी है। किसी तरह कभी आपके पास तीतर आ जाए, जब तक आपका तीतर आपको 2 से 4-5 घंटे की सीज़न में बुलाई नहीं देता है, उसको बादाम अखरोट हर चीज़ देनी आप बंद कर दो। यार, आपका चुप तीतर होता है, आप उसको ताकत वाली चीज़ें देते रहते हैं, वो चीज़ें उस पर हैवी हो जाती हैं, वो चीज़ें उस पर हज़म नहीं करती। मिसाल, अभी दूसरी बात, मैं दूसरी मिसाल आपको देकर बात की समझाने की कोशिश करता हूँ। हम लोग हैं ना,
چاہے سردیاں ہیں چاہے گرمیاں ہیں، جو بھی موسم ہو، ہم جب برف والا ٹھنڈا پانی پیتے ہیں ہمیں ڈائریکٹ پتہ چل جاتا ہے کہ فلانا کام کرنے یا فلانی خوراک کھانے کی وجہ سے ہمارا گلا خراب ہو گیا، ہم نیکسٹ نہ برف والا پانی پیتے ہیں نہ اس کے قریب جاتے ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے فلانا چیز نے ہمیں نقصان دی ہے۔ یار کالا تیتر بیچارہ، اس کی مجبوری ہے، بھوک کی وجہ سے اس نے کوئی نہ کوئی چیز کھانی ہی ہے، اس کو چیز وہ نقصان بھی دے رہی ہے، وہ پرندہ ہے وہ سمجھتا بھی ہے کہ یہ چیز مجھے نقصان دے رہی ہے، لیکن آپ نہیں سمجھتے ہو، آپ بار بار اس کو وہی نسخہ، طاقت والا نسخہ دیتے رہتے ہو۔ مثال میں نے پہلے آپ کو دے دی ہے، ایک بندہ چارپائی پر پڑا، یار دیسی گھی اس سے کیسے ہضم ہوگا؟ ٹھیک ہے، یہ کشتے بادام، یہ ساری چیزیں، طاقت والی چیزیں اس کے اندر کیسے ہضم ہوں گی؟ تو 100% آپ کا جو چپ تیتر ہے، آپ کی یہی طاقت والی خوراکیں اس کو لے ڈوبتی ہیں۔ میں نے بہت سے ایسے تیتر لیے ہیں، لوگوں سے پوچھ کر لیے ہیں، اور چپ تیتر لیے ہیں، اچھے تیتر لیے ہیں، انہوں نے بولا ہے ہم نے ان کو سارے کشتے طاقت والی چیزیں مجھے دے کر ہم لوگ تھک گئے ہیں، ان میں وہ کوالٹی ہی نہیں ہے، تیتر بولتا ہی نہیں ہے۔ جیسے وہ تیتر میرے پاس آئے، میں نے ان کو ہفتہ 10 دن 15 دن ان کو دال پر رکھا ہے، جیسے ان کا اندر تھوڑا سا ہلکا ہوا ہے، ان کا اندرونی نظام ٹھیک ہے، ان کا اندر فریش ہو گیا ہے، وہ طاقت والی خوراکوں سے جو ان کو جو بٹ ہوئے تھے، جو ان کو جام لگا ہوا تھا، جیسے وہ ختم ہوا، تیتر ٹچک کر بلائی کی طرف آ جاتے ہیں اور شروع ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا میرے بھائی؟ آج کی میری جو ویڈیو بنانے کا بنیادی مقصد ہے، ٹھیک ہو گیا، ہر طاقت والی خوراک، ہر طاقت والا نسخہ ہر تیتر کے لیے نہیں ہوتا، اور خاص طور پر چپ تیتر کے لیے نہیں ہوتا، وہ بلائی والے تیتر کے لیے ہوتا ہے۔ اگر بلائی والے تیتر کو آپ نسخہ دیتے ہو، طاقت والی چیزیں دیتے ہو، تو وہ اس کے لیے فائدہ مند ہے۔ اگر چپ تیتر کو آپ طاقت والی چیزیں دیتے ہو تو وہ اس کے لیے نقصان دہ ہے۔ برے سے برا تیتر بھی ہوتا ہے، گھٹیا سے گھٹیا نسل کا تیتر بھی ہوتا ہے، اور اچھے سے اچھی نسل کا بھی تیتر جو ہے وہ دنیا میں پایا جاتا ہے۔ لیکن کیا دیسی تیتر ہے ایک، اس کے منہ میں زبان نہیں ہے؟ یار تیتر آپ اس کو اگر طریقے کے مطابق خوراک دو، جو اس کا طریقہ کار ہے، اور طریقہ کار یہ ہے، پہلے آپ تیتر کو فریش کرو، ٹھیک ہے، اگر بہت زیادہ آپ کا تیتر کمزور ہے، کوئی ایسا تیتر آپ کے ہاتھ میں لگ گیا ہے جو کہ بہت زیادہ کمزور ہے، جو کہ بہت زیادہ خشک ہے۔ اچھا تھوڑی سی مثال میں آپ کو، یہ ایک بہت الگ سے موضوع ہے، پھر انشاءاللہ اس پر نیکسٹ ڈیٹیل کے ساتھ، تفصیل کے ساتھ ویڈیو بنائیں گے، لیکن 2 باتیں آپ کو میں بتا دوں۔ اگر کوئی تیتر کمزور ہے تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ تیتر کمزور ہے، ابھی اس کو مجھے طاقت والی چیزیں دینے کی ضرورت ہے؟ وہ تیتر خشک ہوگا، ٹھیک ہے، اوپر سے پر اس کے الٹے ہوں گے، اچھا اس کے پر جو ہوں گے وہ خشک ہوں گے، اس کے پروں کے اوپر آپ کو کوئی چمک وغیرہ نہیں نظر آئے گی۔ ایسے تیتر کو ہلکی پھلکی آپ نے طاقت والی چیزیں دے کر 15 یا 20 دن طاقت والی چیزیں دے کر لے آنا ہے، اور پھر آؤٹ سیزن کی بات کر رہا ہوں، گرمیوں کی بات کر رہا ہوں، سردیوں میں نہیں۔ سردیوں میں آپ کے ساتھ صحت والا تیتر ہے، جتنا اچھا تیتر ہے اس کو پھر بھی یہ بادام نسخے آپ دے سکتے ہو گرمیاں آنے تک، لیکن اگر سیزن آ جاتا ہے، بلائی کے دن شروع ہو جاتے ہیں، تو خشک تیتر آپ کے ہاتھ میں کمزور لگ جاتا ہے، تو صرف اور صرف 15 سے 20 دن آپ نے اس کو طاقت والی خوراکیں دینی ہے، اس کے بعد آپ نے وہ خوراکیں دینی بند کر دینی، اور تیتر کو کسی نہ کسی طریقے سے بلائی کی طرف آپ نے لے آنا ہے۔ پھر آپ نے تیتر کا رزلٹ دیکھنا ہے، جیسے وہ آپ کو رزلٹ دیتا ہے اس کے مطابق، اگر 5 سے 6 گھنٹے کا آپ کے پاس بلار تیتر ہے، 5-6 گھنٹے، بلائی بڑی چیز ہے، اگر 5 سے 6 گھنٹے کا آپ کے پاس بلار تیتر ہے، پھر آپ اس کو ساتھ میں اچھی تھوڑی بہت خوراکیں نہیں دے رہے ہو، ایک آدھا بادام، ایک آدھا پستہ، ایسی چیزیں، تو پھر آپ اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہو۔ لیکن وہیں پر اگر آپ کے پاس ایک چپ تیتر ہے اور آپ نے بہت زیادہ نسخوں کی اس کے اوپر بھرمار کی ہوئی ہے، تو پھر بھی آپ اس کے اوپر بوجھ دے رہے ہو، پھر بھی آپ اس کے ساتھ زیادتی کر رہے ہو، اور ایسی زیادتی کر رہے ہو کہ آپ کا تیتر کبھی بلائی کی طرف نہیں آئے گا۔ تو کامنٹ میں بتانا ہے کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو، آج کا میرا جو نسخہ تھا میں نے آپ کو بتایا، یہ آپ لوگوں کو کیسا لگا؟ تو یار چینل پر فرسٹ ٹائم ہو تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔